और अब खबरें तफसील से। चियन दियोसर कुलगाम में मिलिटेंटों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान हुए एक इनकाउंटर में लश्कर तैयबा से वाबस्ता 2 मिलिटेंट हलाक हुए हैं, जिसमें एक पाकिस्तानी मिलिटेंट भी शामिल है। इनकाउंटर के मकाम से भारी मकदार में असलहा और गोला बारूद जब्त किया गया है। तफसीलात के मुताबिक इलाके में मिलिटेंटों के छुपे होने की इतला पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई की। इस इनकाउंटर में लश्कर का हैदर नामी पाकिस्तानी मिलिटेंट हलाक हुआ है, जबकि एक शहबाज शाह नामी मकामी मिलिटेंट भी मारा गया। पुलिस ने ट्वीट करते हुए बताया कि हैदर गुज़श्ता 2 सालों से शिमाली कश्मीर में काफ़ी सरगर्म था और बांडीपुरा में पुलिस एहलकारों की हलाकत और दीगर हमलों में मुलविस था। उसी तरह शहबाज शाह भी हालिया दिनों अक़लियती फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाले सतीश कुमार साकिना काकरन कुलगाम के कत्ल में मुलविस था। पुलिस इन दोनों की हलाकतों को अहम कामयाबी से ताबीर कर रही है। जम्मू कश्मीर पीपल्स फोरम ने वुमेंस कॉलेज गांधीनगर जम्मू में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया। अक्टूबर 1947 में पाक मकबूजा कश्मीर में शहीद होने वालों को खराज अक़ीदत पेश किया गया। अदाकार मुकेश ऋषि ने खिताब किया। उन्होंने कहा कि सभी को मुत्तहिद होकर मसाइल हल करने की ज़रूरत है। बीजेपी जम्मू कश्मीर के सदर रविंद्र रैना ने कहा कि पाक मकबूजा कश्मीर भारत का हिस्सा है और आज या कल इसे ज़रूर हासिल किया जाएगा। 1947 में पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर के अंदर अपनी बलिदान और कुर्बानियां दी। पाकिस्तान के कब्जे वाला जम्मू कश्मीर वो भारत का हिस्सा है, वो हिंदुस्तान है, वो हमारी पुण्य भूमि है, मातृभूमि है। आज नहीं तो कल वो भारत में होगी। आज ये जो संकल्प लिया गया है कि ये मातृभूमि जो है हमारी, हम उसको पाकिस्तान से मुक्त कराकर वहाँ भी भारत माता की जय जयकार करेंगे, क्योंकि वो हमारी मातृभूमि है। ये सब वही हैं जिन्होंने झेला है, जिनके परिवार ने बड़े बुजुर्गों के कहानियां सुनी होगी, वो किस तरह आए होंगे यहाँ पे। ये क्या बताओ, इन चीज़ों का बखान कर ही नहीं सकते आप। ज़रा भी सीरियस हो जाओ तो कितना कुछ सामने पिक्चर की तरह दिखने लगता है। तो मुझे लगता है कि आज सबसे बड़ी बात है कि सब मिल के एक आवाज़ में चाहते हैं कि इसका हल निकलना चाहिए। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर सैयद बशारत बुखारी ने हदबंदी कमीशन के हतमी रिपोर्ट पर सख्त बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इससे वो मुत्तफिक नहीं है। बुखारी ने कहा कि आबादी के हिसाब से कश्मीर में कई हलकों का इजाफा होना चाहिए था। हो ही नहीं सकते वैसे भी, क्योंकि बहुत सारी जगहों में बहुत सारे गलत हुआ, लोगों के एतबार से गलत हुआ, इसमें कोई शक ही नहीं है, इसमें कुछ गुंजाइश ही नहीं है। अगर हम ये कहेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक हो गया तो गलत है। जैसे पॉपुलेशन अगर आप लें तो हमारे उस हिसाब से हमारे 4-5 कॉन्स्टिट्यूंसीज बढ़ती थी और जम्मू में 6 बढ़ाई, हमारी 1 बढ़ाई, तो जाहिर है नाइंसाफी तो है। इसी तरह से कुछ इलाका जब हमारे इलाके से काटे गए, जिनके साथ उठे बैठे हैं, खाया पिया है, वोट लिया है, उन्हें इज्जत दी है, एहतराम दिया है, मोहब्बत दी है, शफकत दी है, उनकी मुरुवत हमें हर हाल में साथ रही। इंसान को अफसोस तो होता ही है, इंसान को दुख तो होता ही है बिछड़ने का। नो डाउट जो नए इलाके आए उसकी खुशी है कि नए लोग जुड़ जाते हैं, लेकिन कुछ खामखा काटे गए तो इसका अफसोस तो रहता ही इंसान को। बीजेपी के यूटी नायब सदर सूफी मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि हदबंदी से कुछ सियासतदानों की दुकानें बंद होने का खतरा है। हदबंदी कमीशन की हतमी रिपोर्ट यकसानियत और हक़ायक़ पर मबनी है। अनंतनाग के बोटिंगो इलाके में क़याम पज़ीर गुजरात व दीगर रियासतों के बाशिंदों के लिए इमदादी सामान फराहम करने के दौरान सूफी ने इन बातों का इजहार किया। गैर कश्मीरी मुस्तहक़ अफराद में अशाए ज़रूरिया व खान पान की दीगर चीज़ें तकसीम की गईं। डीलिमिटेशन कमीशन ने जो उनकी दुकानें बंद की हैं वही चिल्लाते हैं। जम्मू कश्मीर का अवाम बड़ा खुश है। आज मैं बताना चाहूँगा आपको कि कांग्रेस ने भी अपने दौर इख्तियार में डीलिमिटेशन की थी। आज अगर डीलिमिटेशन हुई है, डीलिमिटेशन कमीशन जो है वो ऑटोनमस बॉडी है, उन्होंने बड़ा सब फरीकों को साथ लेके, सारे जम्मू कश्मीर के अवाम का साथ लेके उन्होंने जो फाइनल रिपोर्ट तैयार किया है, तो इसमें मुझे लगता है ये बहुत बड़ी बात है। आज पहली बार जम्मू कश्मीर के अवाम को इंसाफ मिला है और कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज जो इन्होंने हब बना के रखी थी वो अब ये बिखर गए हैं। तो अब मुझे नहीं लगता है कि इनको अब लोग साथ देंगे, ये जीतेंगे। हदबंदी कमीशन की हतमी रिपोर्ट में कुंजर के हल्के का दर्जा खत्म करने पर बांगुल वेलफेयर फोरम ने धोबीवन कुंजर में एहतजाजी मुजाहरा किया।
احتجاج میں مختلف سیاسی جماعتوں کے ارکان بھی شامل تھے۔ احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے کنزر کو حلقے کا درجہ دینے کے لیے جدوجہد کی۔ حد بندی کمیشن کی پہلی رپورٹ میں کنزر کو حلقے کا درجہ دیا گیا تھا، لیکن اب انہیں اس وقت مایوسی ہوئی جب کمیشن کی حتمی رپورٹ میں کنزر سے درجہ ہٹایا گیا۔ فورم نے حد بندی کمیشن پر الزام لگایا کہ انہوں نے کچھ خاص سیاستدانوں کی ایما پر یہ سب کچھ کیا۔ احتجاجیوں نے مطالبہ کیا کہ کنزر کو اسمبلی حلقے کا درجہ دیا جائے۔ پروویژنل آرڈر میں کنزر کو کانسٹیٹوئنسی دی گئی تھی، اور جب فائنل آرڈر آیا تو اس میں کنزر کو ڈیلیٹ کر کے پھر وہی ڈرامہ بچایا گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ کنزر کو پھر دوبارہ کانسٹیٹوئنسی بنایا جائے تاکہ یہاں کا جو میجر ووٹ پورشن ہے اس کے ساتھ انصاف ہو جائے۔ 70 سال سے ہمیں کوئی کسی ڈپارٹمنٹ کا کوئی دفتر بھی نہیں بنا۔ اب ہمیں ہمارے لوگوں کی امید کی تھی، اب یہاں بھی کچھ ڈیولپمنٹ ہو رہا، لیکن اس کو پھر کاٹ دیا۔ کس کے کہنے پر کاٹ دیا؟ کیا وہ لوگوں کا دشمن ہے یا گورنمنٹ آف انڈیا کا دشمن ہے؟ ایک بڑی آبادی جو پچھلے 70 سال سے اس بات کے لیے جدوجہد کر رہے تھے، کوشاں تھے کہ ہمیں الگ ایک کانسٹیٹوئنسی دی جائے تاکہ یہاں کے ڈیولپمنٹ ہو جائے اور باقی جو کانسٹیٹوئنسیز کو مراعات ملتی ہیں وہ ملے۔ یہاں کی عوام بہت خوش ہوئے تھے، لیکن بدقسمتی سے 6 مئی کے فیصلہ جو لیا گیا، ہم اس کے خلاف یہاں پہ احتجاجاً جمع ہوئے ہیں۔ کن بنیاد پر، کس بنیاد پر، کس کے کہنے پر، کس کے ایما پر اس کانسٹیٹوئنسی کو پھر اس آرڈر کو ریووک کیا گیا، جو ایک ناانصافی ہے۔ ضلع اسپتال بانڈی پورہ میں آئے ایک شخص نے اسپتال انتظامیہ پر الزام لگایا کہ ان کے بیمار بچے کو زائد المیعاد انجیکشن دینے کی کوشش کی گئی۔ سہیل احمد نامی شخص کا کہنا تھا کہ اگرچہ یہ انجیکشن نرس نے سرنج میں بھر دیا تھا، تاہم بچے کو انجیکشن دینے سے پہلے ہی ان کی نظر خالی انجیکشن پر پڑی، جس دوران یہ پتہ چلا کہ یہ انجیکشن زائد المیعاد ہے۔ سہیل کے مطابق پوچھ تاچھ کرنے پر اسے بتایا گیا کہ کسی باکس میں زائد المیعاد انجیکشن نکل بھی سکتا ہے۔ ادھر اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ نے اس الزام کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک سازش ہے اور ایک منصوبے کے تحت یہ ڈرامہ رچا گیا۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کا کہنا تھا کہ اسپتال میں کل ہی ادویات کی تازہ کھیپ پہنچی ہے۔ بچے کو لے کے آیا تھا یہاں پر، وہ سویرے سے بیمار تھا، الٹیاں ہو رہی تھی اور اس کو چکر آ رہے تھے۔ ہم یہاں ڈاکٹر اعجاز کے پاس آ گئے، ڈاکٹر اعجاز ایمرجنسی میں انہوں نے دوائی پرسکرپشن یہ ہماری کر دی۔ یہ ہے اس انجیکشن کے بدلے ہمیں یہاں آلٹرنیٹو انجیکشن دیا گیا، جو ہم کیجولٹی میں بچے کو لگانے کے لیے لے گئے، تو وہاں پہ جب ہم نے یہ سرنج میں ڈال دیا انجیکشن، تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ یہ انجیکشن ایکسپائر تھا۔ اسٹور والوں سے ہم نے پوچھا یہ ایکسپائر کیوں ہے، انہوں نے بولا کہ ڈبے میں ایک ہوتا ہی ہے۔ ہم نے ڈی سی صاحب کو بھی فون کر دیا، تو ڈی سی صاحب نے بولا کہ میں دیکھتا ہوں، اگر ان کیس میں نے یہ انجیکشن لگایا ہوتا، یہ ایکسپائر انجیکشن میں نے لگایا ہوتا بچے کو، پتہ نہیں کون سی پرابلم مجھے ہو جاتی بچے کو۔ یہ دیکھیے آپ ایکسپائر ہے۔ یہ ہم ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں، ایل جی صاحب سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ذرا دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں، ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں یہ کیا ہو رہا ہے۔ کوئی ان پڑھ آ جائے اس کے لیے کیا مسئلہ بن جائے گا پھر۔ سانبا کے سڈکو فیز 2 میں واقع ایک صنعتی اکائی میں کام کرنے والی 8 خواتین کی طبیعت اچانک بگڑ گئی۔ دیوناس ماڈرن بریوریز لمیٹڈ انڈسٹریز میں ملازمت کر رہی ان خواتین کی مشکوک انداز میں حالت بگڑ گئی تو انہیں اسپتال منتقل کیا گیا۔ ان خواتین کی طبیعت بگڑ جانے کی وجہ کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر انورادھا گپتا نے اسے مشکوک معاملے کی جانچ کے لیے ایک کمیٹی تشکیل کی ہے۔ خطرے میں کوئی بھی نہیں ہے، ایوری باڈی از آؤٹ آف ڈینجر، تو تھوڑا سا ٹریٹمنٹ ابھی بھی چل رہا ہے۔ گیس کی انہیلیشن ہوئی ہوگی، بیر فیکٹری ہے، کچھ بھی نہ ہم کہہ سکتے، تو گیس کی انہیلیشن تو ہوئی ہوگی، اسی لیے ٹاکسیسٹی سے وہ فینٹ ہوئی ہے۔ یہ جو پورا ہال تھا اس میں واشنگ ہو رہی تھی، اولڈ بوٹلز کو واش کرتے ہیں، مشین واش کرتے ہیں، تو اس میں وہ کاسٹک سلیوشن سے اس کو کرتے ہیں۔ تو ابھی ایسا دیکھنے پہ وہاں پہ وہ جو پورا ہم نے فیکٹری میں جائزہ لیا، اس میں کوئی گیس لیکیج ایسے ابھی دکھ نہیں رہی ہے، ابھی وہاں پہ کوئی ایسی لیکیج نہیں ہے، کوئی فیومز نہیں ہے، تو بٹ کچھ پرٹیکولر ٹائم میں کوئی کچھ تو ایسا ہوا ہے کہ جس سے ان کو گڈینس ہوئی ہے۔ اٹ کوڈ بی کاسٹک سلیوشن، اٹ کوڈ بی سم تھنگ ایلس۔ اس کی انکوائری کے لیے فیکٹری کے لوگ وہ خود سے بھی کر رہے ہیں، بٹ ہم نے اپنی طرف سے یہ تحصیلدار سانبا جو ہیں یہ انکوائری کریں گے۔ عالمی یوم مادر